शादी के लिए हम जैसे नौजवानों की एवरेज उम्र कौन से कोर्स करने से कि इंसान को वाकई फ़ायदा हो जाता है? हैंड प्रैक्टिस और मुश्तज़नी की वजह से परेशान रहते हैं। मैं प्रैक्टिस भी कर अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, AFM डिजिटल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़रहाद अली। नाजरीन, आज आपको मिलवाते हैं हम एक ऐसे हकीम से जो खूबसूरत भी हैं, खूबसूरत भी हैं। उनकी खूबसूरती का राज उन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले तो बताएं कि हमने हकीम तो देखे हैं कि जिनके पास जाओ वो कहते हैं मर्दाना कमज़ोरी का इलाज करवा लो, फ़लाँ इलाज करवा लो, लेकिन जब उनके पास पहुंचते हैं तो उनकी खुद की सेहत अजीबो-गरीब होती है। आपकी फ़िटनेस का राज क्या है? अच्छा, ये फ़िटनेस का राज सिर्फ़ मर्दाना कमज़ोरी नहीं होती। अल्हम्दुलिल्लाह डाइट ठीक है, रेगुलर जो है ना एक्सरसाइज़ और खुशहाली है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे हिसाब से तो खुशहाली हो ना, तो फ़िटनेस का राज यही है आजकल के दौर में ख़ास तौर पे। बाकी ये है कि एक्सरसाइज़ अपने आप को फ़िट रखने के लिए आप उतना खाएँ जितना कि आपके लिए गुंजाइश है पेट में। अगर एक्स्ट्रा करेंगे तो फिर वो ज़ाहिर-सी बात है कोई ना कोई प्रॉब्लम तो करेगी ना आपकी। हकीम साहब, हमें ये बताएं कि आपका ख़ानदान हकीमों के नाम से मशहूर है, इसकी क्या वजह है? नहीं, इसकी वजह ये है कि मेरे ना फ़ैमिलियर हकीम हैं माशाल्लाह। मेरे दादाजी हकीम थे, मेरे वालिद साहब, बड़े भाई मेरे हकीम हैं। मेरे दादा ही तो अल्हम्दुलिल्लाह दिल्ली के पढ़े हुए थे और दुनिया के माने हुए हकीम अजमल ख़ान साहब उनके शागिर्द ख़ास में थे और इनका बहावलनगर ज़िला बहावलनगर तकरीबन मेरे दादाजी का शागिर्द ही है तकरीबन। साहब, हमें ये भी बताएं कि जिस तरह डॉक्टर हज़रात MBBS, FCPS हैं, इनके पास डिग्रियां होती हैं, क्या हिकमत की भी कोई डिग्री है? जी, जी, बिल्कुल है। हमारा 4 साल का डिप्लोमा है, जिसको हम FTJ कहते हैं। अब ऑलमोस्ट तकरीबन कोई ना 10-15 साल से यूनिवर्सिटी डिग्रीज़ करा रही हैं, जो कि हमदर्द यूनिवर्सिटी में हो रही है, इस्लामी यूनिवर्सिटी में हो रही है, करशी ने अपनी यूनिवर्सिटी बनाई है, करशी यूनिवर्सिटी के नाम से लाहौर से, और पंजाब यूनिवर्सिटी में हो रही है, और रावलाकोट यूनिवर्सिटी उसका नाम मुझे पता नहीं है, रावलाकोट यूनिवर्सिटी में BEM को कहते हैं, बैचलर ऑफ ईस्टर्न मेडिसिन सर्जरी। अक्सर हकीमों की अदवायात से गुर्दे फेल हो जाते हैं और इंसान मौत के मुंह तक पहुंच जाता है, इसकी क्या वजह है? अच्छा, नहीं, ये तो बीइंग मुस्लिम हमारा एक ईमान है कि मौत बरहक है, लेकिन ये बात जो है कि हकीमों की वजह से ये थोड़ा-सा ये गलत है। तो किसी भी ऐसी मेडिसिन जो हकीम की हो उससे मौत, ये मैं नहीं कहता, ऐसी बात। हकीम साहब, हमें ये भी बताएं कि शादी के लिए हम जैसे नौजवानों की एवरेज उम्र क्या है? हम जैसे नौजवानों के लिए एवरेज उम्र तो जो है ना वो है 22 से 25 साल। इस एज में शादी हो जानी चाहिए। ये बड़ा आइडियल टाइम है और इस एज में वालिदैन को भी चाहिए और खुद लड़कों को भी चाहिए कि अपने आप को फिज़िकली भी और फाइनेंशियली भी अपने आप को इतना सेट कर ले कि शादी के बाद के मामलात ना पेश आएँ। आजकल की खुराक के एतबार से देखा जाए तो जवानी 12-13 साल की उम्र में इंसान बालिग हो जाता है, तो फिर आप तो 22 साल का कह रहे हैं, इसकी क्या वजह है? दरमियान वाले जो साल हैं वो किस तरह? नहीं, नहीं, आप उसमें थोड़ा-सा कंट्रोल कर सकते हैं, डाइट जैसी मर्ज़ी इस्तेमाल करें, लेकिन उसके साथ उसका हर चीज़ का कोई ना कोई अल्टरनेट होता है ना। अब देखिए कि अगर आप कोई फ़ास्ट फूड की तरफ जा रहे हैं तो उसका अल्टरनेट है आप सैलड यूज़ करें, हर चीज़ है। आपके पास कुदरती चीज़ें इतनी ज़्यादा है उसकी तरफ हम जाते नहीं। ये हमने खुद अपने आप को उस तरफ कर लिया ना। अब देखिए कि सब्ज़ियाँ हैं, फ्रेश सब्ज़ी जो आप देख लें वेजिटेबल जितनी भी हैं, इसमें बंद गोभी है, इसमें खीरा है, आजकल मूली है, गाजर है, इस किस्म की बड़ी शलजम आ रही है, चुकंदर आ रहा है। ये इस्तेमाल करें, उसके साथ फ़ास्ट फूड भी करें तो मेरा ख़्याल है कितनी जल्दी ये आप जवानी की तरफ नहीं आएँगे, उस तरफ जो है शादी की तरफ, कि वो आपका नॉर्मल रहेगा मामला। जब आप एक्स्ट्रा फ़ास्ट फूड और एक्स्ट्रा गर्म चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे, तो लाज़मी बात है कि वो जो आपके ऑर्गन होंगे वो आपको एक्टिवेट करेंगे। फिर ऑलरेडी आप परेशान तो होंगे, आप खुद भी होंगे, पेरेंट्स को भी करेंगे। हकीम साहब, हमें ये भी बताएं कि आपने हिकमत ही को क्यों कबूल किया? आप कारोबारी में भी जा सकते थे, डॉक्टरी फील्ड में भी जा सकते थे, आखिर इसे ही क्यों चुना? एक्चुअली कारोबारी तो है साथ ना, ये ज़रूरी नहीं कि हिकमत के साथ कारोबार नहीं हो सकता, कारोबार भी है, लेकिन हिकमत चूँकि हमारा फ़ैमिलियर था और मेरी दिलचस्पी थी, मेरे पेरेंट्स की ख्वाहिश थी और साथ मेरी अपनी भी ख्वाहिश थी कि मैं अपने पेरेंट्स की जो हमारा एक चलता आ रहा है सिलसिला, उसी में सिलसिले में मैं अपना जो है ना अपने आप को बढ़ाऊँ। हकीम साहब, हमें ये भी बताएं कि आजकल के नौजवान हैंड प्रैक्टिस और मुश्तज़नी की वजह से परेशान रहते हैं और अपनी सेहत का ख्याल नहीं करते, क्या इसका वाकई ही इंसान की सेहत पर असर पड़ता है? जी, बिल्कुल असर पड़ता है इसका।
ایکچولی ایسے ہے کہ آج کل سوشل میڈیا اتنا ایکٹیو ہو چکا ہے کہ سوشل میڈیا میں ہر بچے کے پاس موبائل ہے، سوشل میڈیا نیٹ کیا ہوا ہے، سب کے پاس پیکیج ہے. اوپر سے لٹریچر ایسے ہیں کہ وہ مختلف غلط قسم کے لٹریچر دیکھ کے وہ ظاہری بات ہے کہ وہ جب آپ ایموشنل ہوں گے تو وہ کچھ نہ کچھ تو کریں گے، لیکن اس کے یہ ہے کہ آپ کی وینز، آپ کی مسلز، آپ کے وہ سارے ویک ہونا شروع ہو جاتی ہیں آہستہ آہستہ نا باڈی کی. حکیم صاحب ہمیں یہ بھی بتائیں کہ شادی کے لیے انسان کو باہر پمفلٹ لکھا ہوتا ہے کہ ہمارے سے کورس کریں، حکیم حضرات اس طرح کرتے ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ باقی حکیم حضرات ان کے پاس خود جاؤ تو ان کی صحت عجیب سی ہوتی ہے، تو ان سے کورس کرنے سے کہ انسان کو واقعی فائدہ ہو جاتا ہے. ایکچولی میڈیسن تو یوز کرنی چاہیے نا، لیکن اشتہاری نہیں بننا چاہیے کہ اشتہار کے حکیم بن کے، یا ہم بھی حکیم ہیں لیکن اشتہاری بازی نہیں کرنی چاہیے. میڈیسن ظاہری بات ہے کہ کسی بھی جو ڈیزیز کے لیے ہوگی نا وہ فائدہ تو دے گی اس کی، وہ چاہے ہینڈ پریکٹس ہو یا مسل کا کوئی پرابلم ہو یا کوئی بھی کسی قسم لیور کا اسٹمک کا ہو، کسی کے لیے جب بھی آپ کسی مقصد کے لیے میڈیسن استعمال کریں گے تو اس کا بینیفٹ تو آپ کو ملے گا، اس کا فائدہ ملے گا، اس کا آپ کی صحت پہ بھی اثر پڑے گا. اور ہم نے دیکھا پمفلٹ پہ اور آج کل سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہوتے ہیں نوجوان، اور حکیم بھی آج کل خود کو اسپانسر کر رہے ہیں کہ ہم سے دوائیاں لیں، ہم سے میڈیسن لیں اور اپنے عزو مخصوص کو بڑھائیں، موٹا کریں. اس کی کیا حقیقت ہے؟ اچھا سوال آپ کا اچھا ہے. یہ جو ہوتا ہے نا کہ ہم سے دوائیاں لے، خیر یہ تو رازق تو رب کی ذات ہوتی ہے نا، جس سے بھی دوائی لے آپ. لیکن میں ایک یہ کہوں گا کہ جس سے بھی دوائی لے نا، کسی رجسٹرڈ شدہ یا کسی مستند طبیب کے پاس جائیں جو کہ واقع پڑھا ہوا ہے، جو رجسٹرڈ ہوا ہے، 4 سال اس نے ڈپلومہ لیا ہوا ہے کونسل سے، PIC سے رجسٹرڈ ہے، اس سے دوائی لیں. پہلی بات تو یہ میں کہوں گا. کسی ایرے گہرے کے پاس یا کسی بھی جو ہے نا وہ عطائی کے پاس نہ پھنسے، ٹھیک ہے. دوسرا یہ کہ یہ سائز عضو تناسل کا مسئلہ ہے کہ اس کا سائز موٹا، اس کو بڑا کرنا، موٹا کرنا، یہ سارا ڈرامہ بازی ہے. یہ جو ہینڈ پریکٹس کرتے ہیں نا، جس کو اردو میں مشت زنی کہتے ہیں، وہ اس کے کرنے کی وجہ سے نا جو اس کی وینیں ہوتی ہیں وہ اس میں سروسس آ جاتا ہے، یعنی کہ وہ سکڑنا شروع ہو جاتی ہے. جب اس کا ٹریٹمنٹ آپ پراپر کریں گی، اس کو آپ تھوڑا سا ہیٹ دیں گے کسی بھی، یعنی کہ آپ کوئی لیپ وغیرہ کریں گے یا اس پہ مالش کریں گے یا کوئی آئل یوز کریں گے تو وہ وینیں آہستہ آہستہ کھلنی شروع ہو جائیں گی. وہ جیسے وینیں کھلیں گی وہ اپنی ایسی حالت میں آ جائیں گی، وہ آٹومیٹلی آپ کے وہ جو اس کو ہوگا سائز، وہ تھوڑا سا اس کی انکریز ہو جائے گا. ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ دوائی استعمال کرنے سے بڑھ گیا ہے. حکیم صاحب عام طور پہ تاثر پایا جاتا ہے کہ حکمت صرف سیکس ہی کے لیے مخصوص کی گئی ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ باقی امراض بھی تو ہیں نا. ارے نہیں، بالکل صحیح ہے. اصل میں یہ مخصوص نہیں کی گئی، ہم لوگوں نے اس کو مخصوص کر دی ہے. ایکچولی آج کل میرا خیال ہے کہ جو میں خود پریکٹس بھی کر رہا ہوں، یہاں پہ جاب بھی کر رہا ہوں، اپنی پریکٹس بھی کر رہا ہوں، 85% جو ہے نا وہ سیکس سے ریلیٹڈ ہے. اس کی وجہ غلط کاریاں ہیں، بچپن کی غلط کاریاں، یہ لٹریچر بلا وجہ کی فحش لٹریچر دیکھنا، غلط قسم کی موویز دیکھنا، میڈیا اس کا نیٹ کا غلط استعمال کرنا. جب ایسی چیزیں کریں گے تو اس میں یہ ہے کہ آپ کو نائٹ فال، جریان، ذکاوت حس، اس قسم کی معاملات پیش آئیں گے. جب وہ آئیں گے تو اس کو ٹھیک کرنے کے لیے پھر وہ ظاہری بات ہے کہ آپ کو اس کی طرف آنا پڑے گا. اپنی فزیک بھی آپ کی ڈسٹرب ہوگی، آپ کا معاملات بھی ڈسٹرب ہوں گے. اور خاص طور پہ جب کوئی ایسا موقع آتا ہے کہ والدین کہتے ہیں کہ بچے کی شادی کرنی ہے تو پھر وہ بھاگتے ہیں کہ چلیں جی کسی حکیم کے پاس چلے، کسی ڈاکٹر کے پاس چلے، اپنے آپ کو فٹ کریں. باقی یہ ہے کہ ہر بیماری کے لیے حکمت ہے، لیکن یہ ہم لوگوں نے کچھ اشتہار بازی نے یہ اس کو صرف یہ محدود کر دیا کہ حکمت صرف سیکس کے لیے ہے. جوانی کے بعد انسان کی نفسیات عجیب ہو جاتی ہے. نوجوان اپنی نفسیات کو کس طرح کنٹرول کریں اور آپ انہیں کیا مشورہ دیں گے؟ ہاں یہ بڑا اچھا سوال ہے. میں نوجوان بھائیوں سے یہ کہوں گا کہ نفسیاتی طور پہ پہلے تو کسی بھی چیز کو، کسی بھی ڈیزیز کو، کسی بھی چیز کو اپنے اوپر حاوی نہیں کرنا چاہیے. سب سے پہلی بات یہ ہے. دوسرا ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم نماز کی باقاعدگی کریں، 5 وقت کی نماز باقاعدگی کریں، باوضو رہنے کی کوشش کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، اپنے آپ کا خیال رکھیں، ایکسرسائز کو اپنی زندگی کا ایک حصہ بنا لیں، مسٹ کریں اپنے آپ میں، ٹھیک ہے. ڈائٹ میں متوازن ڈائٹ رکھیں، نہ بہت ہیوی نہ بہت لائٹ. تو میرا خیال ہے کہ اگر یہ چیزیں ہوں گی تو ہم اپنے آپ کو فٹ بھی رکھ سکتے ہیں اور ہمارے تمام معاملات بھی ٹھیک رہیں گے انشاءاللہ.
تو جی ناظرین، یہ ہمارے ساتھ موجود تھے حکیم شفقت اللہ عمران صاحب، جنہوں نے ہمیں طنز و براہ سے بھرپور انٹرویو دیا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ.